जब तबे टपक सकीत है। एक तो ये मच्छर तसुरे ये शायद इतना परेशान कई दे है, इतना परेशान कई दे है। इन्हन के गुंडागर्दी इतना बढ़ गया है जेके कोनो हद नहीं। और अगर मच्छरदानी लगा लिया तो वही ना आके घुस जाते और माटी सुलगाई दिया तो ही ना आके बैठ जाते। इन्हन के तो अच्छा दिन आ गया है बेटवा, देखा हमारा सबका अच्छा दिन कब आवा था। और परेशानी तो इतना रहा था कि रतिया भयंकवारी नहीं लागत। चाचा ये सब छोड़िए, टेंशन वंशन तो लगा रहता है। खैर ये बताएं लाठी लेकर कहाँ जा रहे हैं? देखा बेटवा, असल बात तो ही है कि यही से जाते ही भुसनाथगढ़, फिर वहीं से धेलूपुर, फिर वहीं से बस पकड़ के अलीहाबाद जाए है, फिर वहीं से बस पकड़ के आगे तक जाए है। बेटवा हम तो उसी कहाँ बताई। चाचा इस उम्र में इतना लंबा सफर न किया करें, क्या पता कहाँ जिंदगी की शाम हो जाए। एक बात जान ले बेटवा, जैसे हमका देखा था हम वैसे ही नहीं, हमका देख के धोखा ना खाया। खैर ये बताएं आप इतनी दूर क्यों जा रहे हैं? अरे बेटवा रिश्ता खोजे खातिर जाई थी ताकि ब्याह हो जाए। चाचा इस उम्र में शादी? खैर आप पहले बता देते तो मैं यही कहीं करवा देता। अरे भक्त हमारा दिमाग न खराब करा, हम अपन रिश्ता खोजे खातिर थोड़ी जाते ही, हम तो अपने बुढ़िया से खुद ही अघा गया ही। हम अपने बिटिया के रिश्ता खोजे खातिर जाते ही। एक तो आजकल के लौंडे ससुरे केहू का दबाई उदब करे नहीं जानते। छोड़ा बेटवा हमका जाएगा। अरे बाबा रुकिए, मैं जानता हूँ आप रिश्ता तलाश कर हैं, लेकिन इतना दूर जाने की जरूरत क्या थी? आसपास ही कहीं देख लेते। अरे बेटवा कईयो जगह देखे, बहुत जगह तो बतिये फिक्स हो रही, लेकिन का करी ससुरे गाड़ी घोड़ा मांगत रहे और हमारे इतना रुपया पैसा जमा पूंजी है नहीं कि हम गाड़ी घोड़ा दे। और एक तो आजकल के लौंडन ससुरे गाड़ी घोड़ा कितना आशिक हो गया है, इतना आशिक हो गया है कि अगर इनका लड़कियों की जगह भैंसियों जाके बांध तब इनका कोनो फिक्र नहीं है। बस गाड़ी चाहिए तो गाड़ी चाहिए, चली बेटवा बस आने वाली होए। खैरिए चाचा आपको इतना दूर जाने की जरूरत नहीं है, मैं करीब ही में शक्ति करवा देता हूँ, आप घबराए नहीं। वो आह बेटवा यही के कहा थी कि चटमगनी पटबिया जा, तब तक तू लड़कवन वाले ने बताए जा और हम जो ना मिठाई उठाई के इंतजाम करत ही। ठीक है चाचा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हजरात आप सब तो जानते ही हैं कि मंगनी और सगाई सिर्फ एक वादा ही वादा है और वादा जबान से किया जाता है। इसमें मिठाई और खटाई की क्या जरूरत। बात जाहिर तो ऐसे हैं कि अगर उनको सगाई रकम और मिठाई वगैरह कम मिलती है तो शिकवा करने लगते हैं और बहुत को लानतान भी करने लगते हैं। मेरा बेटा 10,000 रुपए के लायक है और 10 किलो मिठाई के लायक है, वो भी या तो बालूशाही, और कपड़ा तो ऐसा लेकर आते हैं कि वैसे कपड़े हम हाथ पोंछ कर बाहर फेंक देते हैं। ससुरे तो सब के सब वकील हैं, ऐसे हैं वैसे हैं, डबल पैसे हैं, न जाने क्या क्या कहते रहते हैं। इस्लाह रसूल में हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आजकल के ये बखेड़े जो राज हैं सबके सब लग़्व यानी बेकार हैं और खिलाफ सुन्नत हैं। दोस्तों मैंने सुना है कि मेरे गांव में कोई सगाई लेकर आने वाला है, देखते हैं कि उसके क्या क्या खुराफात होते हैं। अरे दादा कहाँ जा रहा? अरे नाती सगाई लेके जाते ही। अरे दादा गद्दी गद्दा कहाँ लेके जाता? अरे नाती सगाई लेके जाते ही। कहाँ जाता? भक्त ससुर नाती दादा कहाँ जाता तो हाँ मारा भैया तुम्हारी सही हुई जाता तो हाँ जहाँ जो का हुआ जा हमसे क्या कहा दादा कहाँ जाता वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। और कैसे हैं? हाँ बेटवा ठीक ठाक है, अल्लाह ताला का करम है। तुम्हार सबके दुआ बतावा तोहरी का हाल है? ठीक है चाहिए, चला फिर जल्दी से लेन देन के बात हो जाए। लेन देन की क्या बात करें, आप तो जानते ही हैं, मसलन मसहरी, गत्ता, रजाई, तेल हांडी, कढ़ाई, फ्रीज, कूलर, वॉशिंग मशीन, गैस टंकी, कुर्सी, मेज, सोफा सेट, चाय सेट, शरबत सेट, सेवई सेट, ये सब तो देते ही हैं।
इसमें लेन देन की क्या बात करें? तौबा तौबा, हमका लागत है दहेजुआ के सामनवा से कौनो धंधा अंधा करे की इरादा है। ये आप चीजें तो सब देते हैं, इसमें ताज्जुब की क्या बात है? ये आम चीजें तो सब देते हैं, इसमें ताज्जुब की क्या बात है? और एक बात बता दे, हमने जहाँ जहाँ रिक्शा देखा हर जगह से गाड़ी मिल रही थी, फॉर्च्यूनर, BMW। सही सुनाम ले आवत नाही चला है गाड़ी में आ गए। देखा बेटवा, ये आम तौर पर जवन कुछ देवा जाता ओका तो हम कहूँ कि इंतजाम करके दे देवे, और रही बात गाड़ी के ओका हम न दे पाऊ। तब तो हमारा बेटा मानेगा ही नहीं। उसने कहा लड़की चाहे जैसी हो इससे मतलब नहीं, हाँ गाड़ी जरूर मिलनी चाहिए। ठीक है, गाड़ियों के इंतजाम कहूँ से कई देवे, कौनो कौनो चीज बेच उसके या कहूँ से कर्जा वर्जा लेके का करी, एकरे बगैर कौनो बतिये नहीं करत। ये बतावा तू सब चले लड़कियों देखे हो क्या? वो तो आना ही पड़ेगा, बगैर देखे कैसे काम चलेगा और कैसे इत्मीनान होगा। आया लेकिन एक काम जरूर करे, मेहरुआ का साथ हम लेके ना आया, वो आवा थी खाली ऐप लगावा थी, और जब जाइए तो कहिए सब तो ठीक रहा, लेकिन नकिया जैसे पकौड़ा और अखिया जैसे बिराई और तनी और बड़े बड़े रहते तो कहाती जैसे बिगवा के आंख आपन मुआ की सोम कहो न देखिए कि हम कैसे रही। ये बतावा बरतिया लावे कितना फलाना है? कम से कम 300-350 लेकर आएंगे। अरे बेटवा, इतनी कुल बारात ले आवे का जरूरत है? हमारे गौनम से इतनी बड़ी बगिया नहीं है कि हम तो का सबको बैठा दे, और ज्यादा लेके आऊगा तो सबको घमावे को पड़ी, और अगर कम लेके आऊगा तो ना हमका परेशानी होई न तो का परेशानी होई। हमने तो सोचा था कि 500 लेकर आएंगे, लेकिन आपकी हालत को देख कर इरादा बदल लिया है, और इतनी बारात तो लोग अक्सर लेकर आते ही हैं। बंद करो इन खुराफात को। आप लोगों ने शादी को एक मुश्किल तरीन मसला बना दिया है। ऐसा लग रहा है कि आप लोग शादी नहीं सौदा कर रहे हैं और अपने लड़के को बेच रहे हैं। भाई कुछ शर्म करो, देखो तुम एक मुसलमान हो। अरे बेटा, लड़के की परवरिश करने में कितना वक्त लगता है और कितनी मेहनत करनी पड़ती है। ये इतना बड़ा था जब पैदा हुआ था, तुम्हें क्या पता? क्या लड़की इतनी बड़ी पैदा हुई थी? क्या लड़की के माँ बाप मेहनत से नहीं पालते, बल्कि इस फितंदार में लड़के के बनिस्बत लड़की की परवरिश करना और ज्यादा मुश्किल हो गया है। अरे बेटा, हमने तो सिर्फ उसी चीज को मांगा है जो आमतौर पर दी जाती है और जिनके देने का रिवाज है। रिवाज तो आप जैसे दुनियादारों ने बना लिया है। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और आज के सहाबा के दौर में ये तरीका राइज था? आज आप लोगों की वजह से बेचारे लड़की वाले परेशान रहते हैं। हालांकि लड़की वालों पर शादी में शराब कोई खर्च नहीं है, जो खर्च है वलीमा और महर और महर वो लड़के पर है। लेकिन आज उल्टी गंगा बह रही है और आपने गाड़ी का मुतालबा किया। जब आपको गाड़ी का इतना शौक है तो फिर खुद क्यों नहीं खरीद लेते? किस तरह भीख मांग रहे हो? अरे बेटा, हम गाड़ी कहाँ से खरीद सकेंगे? हम कुछ कमाते धमाते तो है नहीं, और जो कुछ कमाते धमाते हैं उससे हमारे घर का खर्च भी पूरा नहीं होता। हम इसी में परेशान रहते हैं। और जो हमारा बड़ा वाला लड़का है बिल्कुल लाखेरा, कुछ कमाता धमाता तो है नहीं, और जो कुछ कमाता धमाता है नेट वगैरह में बर्बाद कर देता है। जब आप खुद नहीं खरीद पा रहे हैं तो क्या इन चाचा के पास एजेंसी है? देखा बेटवा, हमारे इतनी ताकत है नहीं, बगैर कर्जा वर्जा ले तो हम साइकिल दे दे। और रही बात गाड़ी के, वो कहे नमवा सुन के हमारे चक्कर आवता है। अफसोस हो आप जैसे लोगों पर जिनके पास साइकिल देने की ताकत नहीं, आप उनसे गाड़ी का मुतालबा कर रहे हैं। मालो जर के हरीस लगते हो, मालो जर के हरीस लगते हो, बाखुदा पे जमीर लगते हो, मांगते हो जहेज शादी में, तुम तो खानदानी फकीर लगते हो। यही वजह है कि आज के बूढ़े बाप भी जहेज का सामान मुहैया करने के लिए कमाने पर मजबूर हैं। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, रहने सहने का जब से मेरा ठिकाना हो गया, रहने सहने का जब से मेरा ठिकाना हो गया, जाने क्यों दुश्मन मेरा तब से जमाना हो गया। बेटियों की शादियों की फिक्र में एक बूढ़ा बाप, बेटियों की शादियों की फिक्र में एक बूढ़ा बाप कल कमाने के लिए घर से रवाना हो गया। और आपने कहा बारातें 300-350 आएंगे,
میرے بھائی اب ضرورت کیا ہے اس طرح سے لا کر لڑکی والوں کو پریشان کرنے کی؟ اصل بات یہ ہے کہ ہم سب کے یہاں گھوم گھوم کے کھائے ہیں، اب اپنی بارات میں گاؤں والے اور آس پاس والوں کو لے کر نہیں جائیں گے، تو آپ بتائیں کہ گاؤں والے ناراض نہیں ہوں گے؟ ہو جانے دو ناراض، کیا آپ نے حدیث شریف نہیں سنے؟ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں مخلوق کی اطاعت نہیں، اور مخلوق کو خوش کرنا یہ جائز نہیں۔ آپ صرف وہ کام کیجیے جس سے اللہ خوش اور راضی ہوتا ہے۔ بابو کیا بارات لے جانا حرام ہے؟ یہ بتاوا بیٹوا کہ جوان کچھ ہم سی مانگت ہے یہ سب مانگت درست ہے، اور اگر ایک ہم اپنے بیٹیوا کا دہیج کے طریقے پر دے تو کہا یہ سب دیکھ درست ہے؟ اور یہ بھی بتائیں کہ سب سے افضل شادی کون ہے؟ دیکھیے یہ بہت بڑے بڑے سوالات ہیں، مجھے ابھی بہت زیادہ جانکاری نہیں ہے کیونکہ میں ایک طالب علم ہوں، اس لیے سارے سوالات کا جواب دینے کے لیے مفتی صاحب کو بلانا چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مفتی صاحب خیریت ہے؟ جی الحمدللہ۔ آپ اس وقت کہاں پر ہیں؟ ابھی میں ایک سفر کے لیے باہر جا رہا ہوں۔ ذرا اپنے مشغولات سے وقت نکال کر مدرسہ نور العلوم کے پنڈال میں چلے آئیے، کچھ لوگ یہاں پر کسی مسئلے کے بارے میں تشویش میں پڑے ہیں اور آپ ان کو اطمینان بخش جوابات دیجیے۔ اس وقت میں ایک میٹنگ کے لیے باہر جا رہا تھا، کیونکہ آپ کا مسئلہ بہت اہم ہے، لہذا میں ابھی آ رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی صاحب ان لوگوں کے کچھ سوالات ہیں، آپ حل فرما دیں تو مہربانی ہوگی۔ بتائیے بھائی کیا مسئلہ ہے؟ مفتی صاحب بارات کب سے ایجاد ہوئی؟ دیکھیے مروجہ بارات اسلام میں قطعاً اجازت نہیں، یہ غیروں کا طریقہ ہے۔ اس کی ایجاد اس طرح ہوئی کہ پہلے امن و امان کا زمانہ نہ تھا، اکثر رہزم اور ڈاکوؤں وغیرہ سے دوچار ہونا پڑتا تھا، اس لیے دولہا دلہن زیور وغیرہ کی حفاظت کے لیے بارات لے جانے کی رسم ایجاد ہوئی۔ لیکن اب تو امن و امان کا زمانہ ہے، اب تو حفاظت وغیرہ کچھ مقصود نہیں، صرف اور صرف رسم پورا کرنا اور نام آوری ہی مد نظر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے مقاصد اس کے اندر پائے جاتے ہیں، مثلاً ریاکاری، تفاخر، 20 کہہ کر 40 آ جانا، لڑکی والے کا پریشان ہونا، کھانے کی معیار کا متعین کرنا وغیرہ وغیرہ۔ اس لیے سراسر غلط اور غیر اسلامی ہے۔ اور آج اس رسم نے تو مسلمانوں کو تباہ کر ڈالا ہے، اسی لیے ہمارے بعض اکابر منگنی کو چھوٹی قیامت اور بارات کو بڑی قیامت کہا کرتے تھے۔ دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدۃ النساء کا نکاح حضرت علی سے اس طرح کیا کہ مجلس نکاح میں حضرت علی خود موجود نہیں تھے، چند صحابہ کو بلا کر آپ نے معلق نکاح پڑھایا تھا۔ چنانچہ جب بعد میں وہ حاضر ہوئے تو انہوں نے کہا رضیت میں راضی ہوں، نکاح تام ہوا۔ حالانکہ اگر چاہتے تو فرشتوں کو بھی بارات میں بلا لیتے، لیکن بارات تو درکنار، آپ نے دولہے کی موجودگی کو ضروری نہیں سمجھا، تو ہم لوگ بارات وغیرہ کو کیوں ضروری سمجھے اور اس کا اہتمام کریں؟ یہ بتاوا بیٹوا کہ دہیج کیسے نہ ہے؟ مروجہ طریقہ جہیز تو غلط ہے، لیکن فی نفسی جہیز دینے میں کوئی قباحت نہیں، جبکہ فتاوی دارالعلوم جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 662 پر ہے، ماں باپ اپنی لڑکی کو جو چاہے جتنا چاہے دے سکتے ہیں۔ چنانچہ حکیم الامت، چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کو جہیز دیا تھا۔ چنانچہ حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اصلاح الرسول صفحہ نمبر 93 پر رقم دراز ہیں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا جہیز یہ تھا: 2 یمنی چادر جو سوسی کے طور پر ہوتی تھی، 2 رضائی، 4 گدے، 2 بازوبند چاندی کے، 1 مشکیزہ، 1 کملی، 1 پیالہ، 1 تکیہ اور 1 چکی، اور بعض روایتوں میں 1 پلنگ بھی آیا ہے۔ لیکن آگے سنیے،
اس کے ساتھ ساتھ کیا فرماتے ہیں ساتھیوں، جہیز میں ان امور کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ اول اختصار یعنی گنجائش سے زیادہ تغول نہ کریں۔ دوم، جن چیزوں کی سر دست ضرورت ہو اسے دینا چاہیے۔ دوم، اعلان نہ ہونا چاہیے کیونکہ یہ اپنے اولاد کے ساتھ صلہ رحمی ہے۔ اگر ان امور کا لحاظ کر کے جہیز دیا جائے تو جائز ہے، ورنہ تو پھر جائز نہیں۔ مفتی صاحب، ابھی آپ نے فرمایا کہ مروجہ طریقہ جہیز غلط ہے، تو صحیح طریقہ کیا ہے؟ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں لڑکی کو جو کچھ دینا ہو اس کے رخصتی کے وقت نہیں دینا چاہیے، کیونکہ یہ اس کو دینا نہیں ہے بلکہ ساس اور سسر کو دینا ہے۔ بہتر طریقہ یہ ہے کہ سر دست اپنے گھر پر رکھو۔ جب لڑکی خوب گھل مل جائے اور جب وہ اپنے گھر واپس آ جائے تو اس سے یہ کہو یہ سب چیزیں تمہاری ہیں، یہی صحیح طریقہ ہے، حالانکہ آج اس طریقے کو کوئی نہیں اپناتا۔ مفتی صاحب ابھی آپ نے فرمایا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو اللہ کے رسول نے جہیز میں بہت چیزوں کو دیا تھا، مگر وہ سب سامان حضرت علی رضی اللہ عنہ کے زرہ کو بیچ کر سرپرست ہونے کی حیثیت سے دیا تھا، اپنے پاس سے تو نہیں دیا تھا۔ دیکھیے مفتی شبیر احمد صاحب فتاوی قاسمیہ جلد نمبر 12 صفحہ نمبر 602 پر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جہیز کا سامان حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زرہ بیچ کر دیا تھا، بلکہ اپنے پاس دے دیا تھا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زرہ کی قیمت میں مہر دلوائی تھی۔ مولانا صاحب، جہیز کا مطالبہ کرنا کیسا ہے؟ فتاوی قاسمیہ جلد نمبر 12 صفحہ نمبر 606 پر ہے، لڑکے والے کا جہیز کا مطالبہ کرنا سراسر ناجائز اور حرام ہے، اور اس طرح بھیک مانگنا نہایت گھٹیا پن ہے۔ حدیث شریف میں ہے بمالھا لم یزد اللہ الا فقرا، جو شخص مال کی لالچ پر شادی کرے گا اللہ اسے فقیر بنا دے گا۔ مولانا صاحب، نکاح کا سنت طریقہ کیا ہے؟ کتاب النوازل جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 98 پر ہے۔ نکاح کی اولین سنت یہ ہے رشتہ کرتے وقت دینداری کو بنیاد بنایا جائے، اس کے بعد سادگی کے ساتھ تقریب کی جائے، فضول خرچی نام نمود سے مکمل اجتناب کیا جائے، اور بہتر یہ ہے نکاح مسجد کے اندر منعقد ہو اور اس کے لیے باقاعدہ اعلان کیا جائے۔ رخصتی کے بعد حسب استطاعت ولیمے کا اہتمام کیا جائے۔ یاد رکھیے اس شادی میں جتنا کم خرچ کیا جائے اتنا ہی زیادہ برکت ہوگی۔ حدیث شریف میں ہے ان اعظم النکاح برکتا ایسرہ مؤونۃ، سب سے زیادہ برکت والا نکاح وہ ہے جس میں کم سے کم خرچ ہو۔ اور صحابہ اکرام اتنی سادگی کے ساتھ شادی کرتے تھے کہ بعض صحابہ کے شادی کی خبر آپ کو بعد میں ہوتی اور آپ ناراض بھی نہ ہوتے کہ بھائی اکیلے شادی کر لیے بتائے تک نہیں، اس لیے کہ یہ ساری شرطیں اور قیدیں جو ہم نے لگا رکھی ہیں، جب تک 1000 آدمی نہ بلائے جائیں، جب تک شامیانہ نہ لگایا جائے، جب تک ہال تک نہ کرایا جائے، اس وقت تک شادی نہیں ہوگی۔ اسلام نے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان چیزوں کا تصور نہیں تھا تاکہ نکاح کو اتنا آسان کر دیا جائے۔ انسان جنسی خواہش کی تسکین کے لیے غلط راستہ تلاش نہ کرے، لہذا ہمیں چاہیے کہ مروجہ طریقے اور شادی بیاہ میں ہونے والے خرافات اور رسموں سے مکمل اجتناب کریں، ورنہ ہمارا معاشرہ دن بدن شادی بیاہ کی وجہ سے مزید تباہ و برباد ہو جائے گا۔ مفتی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے سارے سوالوں کا جواب تسلی بخش اور دلائل کے ساتھ دے دیا۔ انشاءاللہ ہم اپنے بچوں کی غیر شرعی طریقے سے اجتناب کرتے ہوئے شرعی شادی کریں گے اور دوستوں کو بھی اس کی ترغیب دیں گے۔ اور چچا آپ بھی سن لیجئے کہ ہم اپنے بیٹے کا نکاح آپ ہی کے بیٹی سے کریں گے اور جہیز میں کسی قسم کے ساز و سامان اور گاڑی وغیرہ کو طلب کیے بغیر شادی کریں گے، کیونکہ شادی بیاہ کے خرافات اور فضول خرچی کے متعلق مولانا صاحب کے بیان نے ہماری آنکھیں کھول دی اور ہمارے سامنے ان تمام خرافات کو ظاہر کر دیا جن میں ہم پڑے ہوئے تھے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم غیر شرعی طریقے سے اجتناب کرتے ہوئے شرعی شادی کریں اور دوستوں کو بھی اس کی ترغیب دیں۔ مولوی صاحب، تو یار بہت بہت شکریہ اور بہت بڑا احسان ہے
कि तू हमका 10-12 लाख रुपया कर्जा ले से बचा लिया। चलते ही मौलवी साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।